ਪਰ ਲਾਹੌਰ ਦਾ ਮਜਮਾ ਪਿਸ਼ੌਰ ਦਾ ਏਜੰਡਾ ਕਿਸੇ ਹੋਰ ਦਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਖਾਨ ਕੇ ਜਲਸੇ ਪਰ ਤਬਸਰਾ ਬੋਲੇ ਸਿੰਘ ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਕਾ ਪੰਜਾਬ ਸੇ ਮੁਕਾਬਲਾ ਨਾ ਕਰੇ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਕਾ ਜਲਸਾ ਫਲੋਪ ਸ਼ੋਅ ਨਿਕਲਾ ਅਹਿਮ ਐਲਾਨ ਕੌਣ ਸਾ ਥਾ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜਾਓ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਮੇਂ ਤੁਮਹਾਰੀ ਅਸਲੀਅਤ ਸਾਹਮਣੇ ਲਾਊਂਗਾ दिन रात धरना और काम न करना नियाजी खान ने कहा कि मैं एक अरब दरख्त लगाऊंगा बिलियन दरख्त का दुनिया का रिकॉर्ड कायम करूंगा बिलियन दरख्त तो नहीं लगाया झूठ का और आंखों में धूल झूकने का आलमी रिकॉर्ड कायम किया चाहे बन्नू है चाहे डेरा इस्माइल खान है कहां तरक्की है तरक्की इसलिए नहीं हुई कि पैसा लोगों की जेबों में गया ये इसने नया पाकिस्तान बनाया है इस पाकिस्तान को नहीं हम कायदे आजम के पाकिस्तान बनाएंगे और उसको अजीम बनाएंगे खिदमत खोखले नारों से नहीं होती मिट्टी के साथ मिट्टी होना पड़ेगा तरक्की के मुखालफीन रुकावटें कर रहे हैं कसम से हम सब जानते हैं मगर चुप हैं जब तक जान में जान है खिदमत करता रहूंगा शहबाज शरीफ ही पीछे ना रहे नवाज शरीफ से जरदारी की दूरियां क्यों हुई राज खुलने लगे आसिफ जरदारी बोले मियां साहब ने मुशर्रफ को बाहर भिजवाया सीनियर सहाफियों और करीबी दोस्तों को सारी कहानी बताऊंगा मियां साहब ने हर बार एस्टेब्लिशमेंट के साथ हाथ मिलाकर मुझसे हाथ किया राहील शरीफ से भी मुलाकात खुद तय की नाकाम क्रिकेटर बकवास तकरीर झूठे वादे कुर्सियां खाली और क्या क्या कहूँ मुझे इकामा की धमकी ना दो आओ अदालत का सामना करने के लिए तैयार हूँ अहसन इकबाल का पीटीआई के जलसे पर तबसरा घर चला नहीं सकता मुल्क चलाने के लिए निकला है कायदे आजम के 14 निकात से पाकिस्तान बनाया खान ने किस करतूत पर 11 निकात पेश किए खैबर पख्तूनख्वा में कौन से झंडे गाड़े जो पूरा मुल्क चलाने की बातें कर रहा है रानुमा आवामी नेशनल पार्टी में इफ्तिखार हुसैन भी बरस पड़े सेहत तालीम रोजगार और लोड शेडिंग का खातिमा नारे सब जमातों के हल किसी के पास नहीं सियासत में महंगे तारीन जलसे सरमाया कौम का नाम सियासतदानों का हर कोई मिनारे पाकिस्तान पर तुल गया तख्ते लाहौर किसका फैसले जलसे नहीं वोट की पर्चियां करेंगी जिगर के मरीज कहां जाएं गजब खुदा का शेख जैद अस्पताल का लिवर ट्रांसप्लांट यूनिट बंद पड़ा है चीफ जस्टिस साकिब निसार बरहम ख्वाजा सुलेमान की फौरी तलबी अलशिफा अस्पताल से पेवनकारी कराई जा रही है डॉक्टर्स का जवाब अलशिफा को फायदा पहुंचाने के लिए हम डरामा रचाया जा रहा है चीफ जस्टिस का जवाब छुप जाओ भाग जाओ अमला मेजों के नीचे दब गया फैसलाबाद में वकाला का सीसीपी ऑफिस के सामने हमला तोड़फोड़ वकला मुकदमा दर्ज होने पर आपे से बाहर हो गए अदालतों का बायकॉट कर दिया एहतजाज जारी रखने का ऐलान थैंक यू पाकिस्तान आपके जज्बे ने मुखालिफीन की नींदें उड़ा दी मीनारे पाकिस्तान तले जलसे से तारीख रकम हो गई नए पाकिस्तान में इदारे मजबूत होंगे करप्शन करने वालों को उल्टा लटका दूंगा कौम को कर्जों से निजात दिलाऊंगा इमरान खान का ट्वीट कोयटा को आखिर किसकी लगी नजर फिर ठा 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 फायरिंग से तीन कीमती जिंदगियों की सांसें टूट गईं, तीन जख्मी भी हो गए मारने वाले कौन थे मरने वालों का क्या गुनाह था कुछ पता ना चल सका नैब इमरान खान के 1 अरब के दरख्त ढूंढ रही है खान साहब नकल के लिए अकल की जरूरत होती है आप पठान हैं क्या अकल से भी पैदल हैं थोड़ा इंतजार कर लो आवाम बदला लेने के लिए तैयार बैठे हैं ज़ैन कादरी और मोहम्मद अहमद खान की प्रेस कॉन्फ्रेंस बिलावल के जलसे के बाद भी कराची की सूरत हाल ना बदली सड़कें बंद करने वाले कंटेनर्स अभी तक मौजूद
स्कूल और दफातर जाने वाले सख्त परेशान। खुदारा कुछ तो करें, इतनी गर्मी में बददुआएं लेते हो, शहरियों की दुहाई। इक्तदार के दिन बस रह गए थोड़े। खादिम आला लैया में नए मंसूबों का इफ्तिताह करने आ रहे हैं। जीएचक्यू अस्पताल को फूलों से सजा दिया गया, किराए पर मशीनरी मंगवा ली गई। क्या इंतजामिया वजीर आला को फिर मामू बनाना चाहती है? दिन गुजर गए, 5 मेडिकल स्टोर्स आज भी ना खुल सके, मरीजों का हुआ बुरा हाल। जाएं तो आखिर जाएं कहां, अद्वियात कहां से लें, इंजेक्शंस कौन देगा? ऑपरेशंस भी ना हो सके, मेडिकल स्टोर्स मालिकान छुट्टियां मनाने मरी पहुंच गए, मरीजों का आखिर क्या बनेगा? ओफ, ये काबुल में क्या हुआ? 2 खुदकुश धमाकों में 25 अफराद जान बहक, 7 सहाफी भी काम करते हुए जान की बाजी हार गए, दर्जनों जख्मी, अस्पतालों में इमरजेंसी, खून देने वालों की कतारें। और पारा 4.50, सिंध में सूरज गुस्से में आ गया, कई शहरों में सड़कों पर सन्नाटे, दफातर बंद, अस्पताल मरीजों से भर गए, तालीमी इदारों में हाजिरी कम, लोड शेडिंग ने भी कुछ ना किया काम कम, घंटों बिजली बंद फिर वापस ना आई। अस्सलाम वालेकुम, रॉयल न्यूज़ के साथ मैं हूं वकास वालाना और मैं हूं तहमीरा नाज। हेडलाइंस आपने जानी, बढ़ते हैं खबरों की तफसीलात की जानिब। नवाज शरीफ का ये कहना है कि टांगे खींचने वाले टांगे खींचते रहे हैं, हुकूमत को काम करने से कब दिया गया, और 10-20 साल मिल जाएं तो पाकिस्तान की तस्वीर बदल सकती है। उन्होंने कहा, हमारे एजेंडे से पाकिस्तान एक नया पाकिस्तान बन जाता, नून लीग ने इक्तदार में आकर हमेशा तरक्की के एजेंडे पर काम किया है। साबिक वजीर आजम ने एहतिसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मरकज और पंजाब ने जो काम किया उसका कोई मुकाबला नहीं, पंजाब का दूसरे सूबों से मुवाजना नहीं किया जा सकता। उन्होंने कहा कि फीता नहीं काट सका लेकिन तरक्याती काम तो हो रहे हैं, सिंध, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान का पंजाब से मुवाजना ना करें। नवाज शरीफ ने इमरान खान के मीनार पाकिस्तान जलसे पर रद्दमल देते हुए कहा कि जलसा लाहौर दा, मजमा पेशोर दा और एजेंडा किसी होर दा, ये इमरान खान की उसूली सियासत की मुंह बोलती तस्वीर है, ये नारे कई साल से सुन रहे हैं। उन्होंने कहा कि इमरान खान ने जो खैबर पख्तूनख्वा में किया वो दुनिया को पता है, इलेक्शन में कारकर्दगी पर बात होगी। कबल अजी एहतिसाब अदालत में नवाज शरीफ ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा, भारत और चीन आपस में दोस्ती कर रहे हैं, अफसोस है कि हमने माजी से कुछ ना सीखा, मुझे खुशी है कि मेरे दिल पर कोई बोझ नहीं। आपको बता रहे हैं कि नवाज शरीफ ने गैर रस्मी गुफ्तगू की है एहतिसाब अदालत के बाहर। उन्होंने कहा कि मजमा किसी होर दा, जलसा लाहौर दा और जो है मजमा पिशोर दा, उन्होंने कहा कि एजेंडा किसी होर दा, उन्होंने कहा कि भारत और चीन आपस में दोस्ती कर रहे हैं, अफसोस है कि हमने माजी से कुछ नहीं सीखा, मुझे खुशी है कि मेरे दिल पर कोई बोझ नहीं। नवाज शरीफ गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे, उन्होंने कहा कि मियां साहिब का खानदान के खान के जलसे पर जो तबसरा है, बोले सिंध, खैबर पख्तूनख्वा का पंजाब से मुकाबला ना करें, इमरान खान का जलसा फ्लॉप शो निकला, अहम ऐलान कौन सा था, तैयार हो जाओ, इलेक्शन में तुम्हारी असलियत सामने लाऊंगा। नवाज शरीफ की जानिब से मजीद ये भी कहना था कि टांगे खींचने वाले टांगे खींचते रहे हैं, हुकूमत को काम करने ही कब दिया गया। उन्होंने ये कहा कि अगर 10-20 साल मिल जाएं तो पाकिस्तान की तस्वीर बदल सकती है। उन्होंने कहा कि हमारे एजेंडे से पाकिस्तान एक नया पाकिस्तान बन जाता, नून लीग ने इक्तदार में आकर हमेशा तरक्की के एजेंडे पर काम किया है। साबिक वजीर आजम ने एहतिसाब अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मरकज और पंजाब ने जो काम किया इसका कोई मुकाबला नहीं, पंजाब का दूसरे सूबों से मुवाजना ना किया जाए। उन्होंने कहा कि फीता नहीं काट सका लेकिन तरक्याती काम तो हो रहे हैं,
सिंध और खैबर पख्तूनख्वा बलोचिस्तान का पंजाब से मुवाजना कर लें। नवाज शरीफ ने इमरान खान के मीनार पाकिस्तान जलसे पर रद्द अमल देते हुए ये कहा। इसी हवाले से मजीद बात करते हैं एंकर पर्सन नवी सत्ती से। नवी सत्ती, नवाज शरीफ की जानिब से ये कहा गया है कि शहर लाहौर दा, मजमा पिशौर दा और एजेंडा किसी और दा तनकीद का निशाना भी बनाया खान साहब के जलसे को, क्या कहेंगे इस पर? जी बिल्कुल, आज साहब अदालत के से बाद निकलते वक्त जिस तरीके से पहले भी जो साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ वो गैर रस्मी गुफ्तगु जो है वो लाजमी हिस्सा बनाते हैं अपनी गुफ्तगु का, और आज भी उन्होंने यही कहा कि एक तरफ भारत और चीन जो है वो दोस्ती करते हुए नजर आते हैं, हमें अफसोस है कि हमने कुछ नहीं सीखा और दोबारा से वही वो रोना रोते हुए नजर आते हैं कि मुझे अकामे पर नाइल कर दिया। और उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जजू ने ख्वाजा आसिफ को भी जो है वो बाहर निकाल दिया। तो लेकिन दूसरी तरफ इमरान खान के जो जलसे के हवाले से उन्होंने गुफ्तगू करते हुए सख्त तनकीद का निशाना बनाया। उनका कहना यह था कि एजेंडा किसी और का है और केपीके से लोग बुलाए गए हैं और लाहौर में जो है वो ये सारा कुछ हुआ है और तनकीद का निशाना बनाया। नवी सत्ती, ये भी बताइएगा नवी सत्ती, उन्होंने कहा कि भारत और चीन आपस में दोस्ती कर रहे हैं, अफसोस है कि हमने माजी से कुछ ना सीखा, क्या कहेंगे इस पर? जी बिल्कुल, ये तो ज़ाहिर नजर आता है। इससे पहले ये साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ खुद भी मुलाकातें करते थे, मरी में इन्होंने जंदाल से मुलाकात की, उसमें भी सवालात उठाए गए, अपोजिशन से भी सवालात उठाए गए। अपोजिशन में यही कहा कि आप हमें बताएं कि किस वजह से आपने मुलाकात की और फॉरेन मिनिस्टर जो है वो आपने चार साल तक नहीं रखा वो भी बताएं। तो इस तरह की बहुत सी चीज़ें वज़ीर आज़म शायद जो अभी मौजूदा वज़ीर आज़म हैं शाहिद अकन अब्बासी वो भी यही समझते हैं, और अभी भी सख्त तनकीद का जो है वो सामना है मौजूदा हुकूमत को। और साथ साथ मियां साहब ये भी जब कहते हुए नजर आते हैं, गुज़श्ता जब मीडिया से गुफ्तगू की उन्होंने कहा जी कि मैं खुद जो है वो मौजूदा वज़ीर आज़म शाहिद अकन अब्बासी और शहबाज शरीफ से पूछता हूँ कि हुकूमत किसकी है, रिट भी उनको नजर नहीं आती। तो बहुत सी तजाद नजर आ रहा है मुस्लिम लीग नून की पॉलिसी में, स्पेशली ये फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं नवाज शरीफ साहब जिस तरीके से वो गुफ्तगू करते हैं, और उनका अभी तक एक ही स्टांस है। इदारों के हवाले से अगर हम बात करें तो अदलिया के हवाले से वो एक ही गुफ्तगू करते हुए नजर आते हैं कि मुझे जो है मेरे हवाले से कुछ सबूत नहीं है और मुझे अकामा की बेस पे जो है वो निकाला गया है। और अब ख्वाजा आसिफ के हवाले से भी उन्होंने यही बात की कि उनको भी इसी तरीके से जो है वो बाहर निकाल दिया है, और स्पेशली जब जाहिर है कल लाहौर में जलसा हुआ उसमें इमरान खान ने 11 जो पॉइंट्स जो एजेंडे में जो है वो शामिल किए हैं उसमें डेफिनेटली जो ऐलानात किए गए हैं अगर वही पब्लिक जो है बेसिकली वो चाहती है अगर उनपे वाकई अमल दरामद होता है, और ये एक बहुत बड़ा वैक्यूम। बहुत शुक्रिया नवीद सत्ती, आप हमें तमाम तफसीलात से आगाह कर रहे थे, अपना तजिया दे रहे थे। आपको बताते चलें कि नवाज शरीफ ने कहा शहर लाहौर दा, मजमा पिशौर दा और एजेंडा किसी होर दा। और अभी आपको इस्लामाबाद ये चलते हैं जहां पर साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पार्टी कारकुनान से गुफ्तगू कर रहे हैं। वरना तो फिर आप जानते हैं कि ना दहशतगर्दी को तो फिर हाथ डालना कोई आसान काम तो नहीं है, दहशतगर्दी को फिर क्यों नहीं हाथ डाला जरदारी साहब ने, दहशतगर्दी को क्यों नहीं हाथ डाला मुशर्रफ ने, दहशतगर्दी को क्यों नहीं हाथ डाला जो है वो जरदारी साहब से के से पहले जो जितने भी वहाँ पे वज़ीर आज़म आए चाहे वो मुशर्रफ का दौर था, तो क्यों नहीं डटे उसके खिलाफ, क्यों नहीं खड़े हुए? डरते थे और आप अच्छी तरह जानते हैं डरते थे, और हमने अल्लाह के फजल करम से ये डर उतारा। हमने कहा कि नहीं यार, ये तो पाकिस्तान अगर है तो फिर ये दहशतगर्दी का यहाँ पर क्या काम? 2013 की तरह आप उठाएं टेलीविज़न की स्क्रीनों को देखें, आप टेलीविज़न को आप उनको देखें उठाएं, और वहाँ पे आपको पता लगेगा वो मनाजर, ज़रा देखें किसी वक्त आप टेलीविज़न के ऊपर कि किस तरह से सुबह शाम मुल्क के अंदर दहशतगर्दी का राज था, कोई बंदा सुकून में नहीं था, और हर जगह पे हर वक्त लोग पाकिस्तान के घबराए हुए थे, खौफज़दा थे कि पता नहीं आज बाहर निकलेंगे शहर में बाहर जाएंगे तो कोई ऐसा वाकया खुदा ना खास्ता पेश ना आ जाए, अपने सड़कों पे जाएंगे तो कोई ऐसा वाकया ना हो जाए। यानी हर सूबे के अंदर ये हालात थे, और इस्लामाबाद भी महफूज नहीं था, यहाँ तक कि हमारे स्कूल के बच्चों ने कितनी कुर्बानी दी आपको मालूम है, APS में शहीद हो जाएं छोटी बात तो नहीं है।
اور بہرحال اس کے اسباب کیا تھے، یہ کیوں دہشت گردی پاکستان میں شروع ہوئی، کیسے جو ہے دہشت گردی نے اپنے قدم جمائے، میں اس صورتحال کی بات کروں جو ہمیں درپیش تھی، اور پھر ہم نے جو ہے وہ فیصلہ کیا، اور اس فیصلے سے پہلے ہم نے کراچی کا فیصلہ کیا سپٹمبر 2013 میں، ہماری حکومت جون میں آئی، جون جولائی اگست تین مہینے کے بعد میں خود چل کے گیا وہاں کراچی میں، اس سے پہلے ہم اپنی پلاننگ کر رہے تھے، لیکن جب مائنڈ میک اپ کر لیا ہم نے کہ ہم نے اب بھائی یہ انف از انف، ہم نے اس دہشت گردی کو، لا قانونیت کو، یہ چوری ڈاکے اور رینسم فور رینسم ود مرڈر، اور اس کے بعد جو ہے وہ جو کیا کہتے ہیں اس کو بتاخوری، اور سب چیزوں کو ہم نے بند کرنا ہے، یہ جو وارداتیں اور ڈکیتیاں ہوتی ہیں سڑکوں پہ، چلتی چلتی گاڑیوں سے موبائل چھینے جاتے ہیں، زیور چھین لیا جاتا ہے، عورتوں کے گلوں سے وہ اتار دیا جاتا ہے زیور، یہ تو اس لیے تو پاکستان نہیں بنا تھا کہ یہاں پہ یہ کام شروع ہو جائیں، شروع ہوئے ہماری اپنی کمزوریوں کی وجہ سے جس کا ہم نے نوٹس نہیں لیا، یہ کراچی میں سندھ حکومت کا اپنا فرض تھا کہ اس کو وہ ختم کرتے، اور پچھلے دور سے کرتے، سندھ میں بھی آج 10 سال ہونے کو ہیں سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی صوبائی حکومت کو، میں پوچھنا چاہتا ہوں ان سے کہ انہوں نے 2000 سے لے کے تو 2013 تک کیا کام کیا وہاں پر، کیوں نہیں انہوں نے اس پہ ہاتھ ڈالا، کیا ان کا یہ فرض نہیں تھا، کیا لوگوں نے ان کو مینڈیٹ نہیں دیا تھا اس کام کے لیے، وہ بھی ہمیں کرنا پڑا، میں نے سب پارٹیوں کو وہاں پہ بلایا، اس وقت جنرل کیانی تھے چیف آف آرمی اسٹاف، سب پارٹیوں کو، پولیٹیکل لیڈرز کو بلایا، ہیڈز کو بلایا، جو پروونشل ہیڈز تھے ان کی میٹنگ کی، اس کے بعد میں نے میٹنگ کی وہاں کے جو ہے وہ لا اینڈ آرڈر نافذ کرنے والے اداروں سے، پھر میں نے میڈیا سے میٹنگ کی، میڈیا کے ساتھ ساتھ ہم نے سول سوسائٹی سے میٹنگ کی، سب سے میٹنگ کرنے کے بعد ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ اب آپریشن ناگزیر ہے، ہم نے آپریشن شروع کر دیا اللہ کے فضل و کرم سے، اس آپریشن کے نتائج کچھ عرصہ لگا، لیکن آج آپ سنتے ہیں، میں تو اس وقت وزیراعظم نہیں ہوں پاکستان کا، اور مجھے تو نکال دیا گیا، اور لیکن ٹیلی ویژن کے اوپر میں نے بھی سنا ہے چند دن پہلے، وہاں پہ لوگ ہماری اس خدمت کو کتنے اچھے الفاظ سے آج یاد کرتے ہیں، تو راحت ہوئی سن کے، خوشی ہوئی کہ چلیں ہماری خدمت جو ہے وہ یہاں کے رہنے والوں کے، یہاں کے انسانوں کے کام آئی۔ نہیں میں میری گفتگو میں نام نہیں، میں گفتگو کر رہے تھے، بڑی نوازش آپ کی، آج یہ جو آپ کہہ رہے ہیں یہ یہاں پہ یہی بات آج ہوئی تھی، وہاں ابھی میں نیب پورٹ سے ہی آ رہا ہوں آپ کے پاس، تو ہفتے میں 5-5 دن یہ پیشیاں بھگتتا ہوں میں، شاید اسی لیے ملک کی خدمت جو کی ہے اس کے سلے میں یہ چند لوگ جو ہیں یہ سزا مجھے دینا چاہتے ہیں، تو مجھے ابھی یہاں پر انہوں نے پوچھا کہ بات تو دوسری ہو رہی تھی، لیکن آپ نے چونکہ یہ بات کی ہے تو میں اس کانٹیکسٹ میں مجھے تھوڑا سا یہ یاد آ گیا، کہنے لگے وہاں پہ اخبار نویس تھے کافی سارے، کہنے لگے کہ جناب آپ جو کل جلسہ ہوا ہے وہاں پہ لاہور میں، اس کے بارے میں کچھ کہیں گے، تو میں نے کہا جلسہ لاہور دا، مجمع پشاور دا، اور ایجنڈا کسے اور دا، یہ ہے ان کی، یہ ہے ان کا پروگرام، ان کا ایجنڈا، یہ بڑی بڑی اصول کی باتیں کرتے ہیں، اندر سے یہ ہیں، اوپر سے آرڈر لیتے ہیں، اور میں نے کل پرسوں کہا تھا، میں نے کہا اوپر کیا ہوتا ہے، انہوں نے کہا نا جی کہ پہلے خٹک صاحب نے بھی اوپر جو ہے وہ ان کے اوپر سے آرڈر آیا ہے، لہذا جو ہمارے جو جماعت اسلامی کے جو لیڈر ہیں سراج الحق صاحب، یہ ووٹ دینا ہے ان لوگوں کو، ان کا وہ کیوں بھائی، یہ کون لوگ ہیں، کیا ان کی آئیڈینٹیٹی ہے، یہ کیا ان کی کیا جو ہے وہ خدمات ہیں،
انہوں نے کہا جی یہ تو مجھے پتہ نہیں اوپر سے آرڈر آیا ہے. اب وہ اوپر سے آرڈر کی وضاحت کر رہے ہیں کہ جی اوپر کا مطلب بنی والا ہے. آپ مجھے بتائیں بنی والا بھی اوپر ہوتا ہے پھر؟ یہ اوپر والے بنی والا میں رہتے ہیں. تو یہ کتنا کس کو بے وقوف بنا رہے ہو یار, کس کو بے وقوف بناتے ہو؟ یہ قوم سے سچ بولو عمران خان صاحب, یہ جھوٹ کی اور منافقت کی سیاست نہیں چلے گی آپ کی. یہ کسی قسم کی اصولی سیاست نہیں ہے آپ کی. یہ بے حد بے اصولی, جو جس کو پرلے درجے کی بے اصولی کہتی ہیں وہ کر رہے ہیں. آپ قوم کو دھوکہ دے رہے ہیں. آپ کہہ رہے تھے کہ جناب ہم یہاں پہ نیا پاکستان بنائیں گے. نیا پاکستان منافقت سے بنتا ہے؟ نیا پاکستان سچ بولنے سے بنتا ہے. نیا پاکستان حق اور سچ بات کہنے سے بنتا ہے. نیا پاکستان جھوٹ اور منافقت سے نہیں بنتا, بددیانتی سے نہیں بنتا, کسی کی پگڑی اچھالنے سے نہیں بنتا, کسی کے خلاف آپ اپنا سر عام اس کو جو ہے ذلیل کرے اس سے نہیں بنتا, گالیاں نکالے اس سے نہیں بنتا. حق اور سچ اور عوام کی خدمت. آپ ذرا بتائیں مجھے عمران خان صاحب, آپ کو 5 سال ملے یہاں پہ کے پی کے میں, کیا خدمت کی آپ نے وہاں کے عوام کی؟ آپ چھوڑے آپ یعنی کہ آپ صرف میں خدمت تو چھوڑے, آپ مقابلہ کریں پنجاب کے ساتھ, دیکھیں موازنہ کریں آپ پنجاب کے ساتھ, آپ نے کیا کیا اور پنجاب نے کیا کیا ہے. میں صرف ان کو نہیں میں یہ چیلنج کرتا, صرف وہ عمران خان کو, وہ تو جھوٹ بولنے کا عادی ہے, لیکن سندھ والوں سے بھی میں کہتا ہوں 10 سال سے آپ وہاں پر ہیں, آپ کر لیں مقابلہ آج پنجاب کے ساتھ, آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ آپ نے وہاں پہ کچھ نہیں کیا. سندھ میں ابھی بھی لوگ بھوک سے مرتے ہیں, بچے مرتے ہیں وہاں پہ تھر میں, اور ان کی کبھی خبر لی آپ نے جا کر؟ وہاں جا کے دیکھیں سندھ کراچی کوڑا کرکٹ کا ڈھیر بن چکا ہے, کچرا ہے ہر جگہ پہ, وہاں پہ گند ہے. اس کے مقابلے میں آپ پنجاب دیکھیں اور لاہور دیکھیں, آپ کو لگ پتہ جائے گا. یہ لوگوں کو سب نظر آتا ہے, لوگ دیکھ رہے ہیں اور لوگوں کو معلوم ہے. اس لیے آپ نواز شریف کو یہاں سے ڈسکوالیفائی کرتے ہو. نواز شریف کو آپ اسی کیس میں آپ اپنا مسلم لیگ کی صدارت سے محروم کرتے ہو, اس کو تا حیات نااہل کرتے ہو. آپ یہ کرتے ہو, پبلک اس کے باوجود مسلم لیگ نون کے ساتھ مل کر نعرہ لگاتی ہے. کیا آپ نہیں دیکھ رہے سب کچھ؟ یہ مناظر آپ کو نظر نہیں آتے؟ دیکھیں پاکستان کی عوام تبدیل ہو رہی ہے, بدل رہی ہے, حالات بدل رہے ہیں. وقت وہ نہیں ہے جب مشرف آیا تھا, بہت بدل چکا ہے وقت. اور آپ آزمائے ہوئے لوگوں کو آزماتے ہیں. اس وقت بھی آپ نے ہمیں, مجھے, شہباز شریف کو, پورے خاندان کو ملک بدر کیا, 7 سال ملک سے باہر رکھا, اور یہاں آپ اندھیرے چھوڑ کے گئے ہیں. مشرف صاحب آپ اندھیرے, آپ کے خلاف تو ابھی جو آئین توڑنے کا کیس ہے نا, آپ کے خلاف تو یہ ہے کہ آپ نے پاکستان کے آئین کو توڑا. اگلا انشاءاللہ چارج آپ پہ یہ آئے گا کہ آپ نے پاکستان کو اندھیروں میں ڈبویا. اور پھر زرداری صاحب آپ بھی اس الزام سے نہیں بچ سکتے. کیا یہ سرخاب کے پر ہم ہی لگے ہوئے ہیں کہ مسلم لیگ نون آئے گی اور پاکستان کے جو اندھیرے ہیں ان کو دور کرے گی, دہشت گردی کو ختم کرے گی, کراچی کو امن کو بحال کرے گی, پاکستان کی اندرونی صورتحال کو بہتر کرے گی, پاکستان کی اکانومی کو اوپر دے کر جائے گی, پاکستان کے مسائل کو حل کرے گی, اور یہاں پہ کاشتکاروں کے لیے پہلی مرتبہ اتنے بڑے پیمانے پہ ہم نے کھاد کی قیمتوں کو کنٹرول کیا, ہم نے فارم ٹو مارکیٹ روڈ بنائی یہاں پہ پنجاب کے اندر, جال بچا ہوا ہے, ہسپتال بنائے, اسکول بنائے, کالج بنائے, یونیورسٹیاں بنائی, ہم نے آ کے ایسے ایسے منصوبوں کو ٹھیک کیا. دیکھ سر, میں کراچی یا میں دہشت گردی یا میں جو ہے وہ سی پیک یا میں پاکستان میں بجلی کی بات نہیں کرتا, ہم نے ان منصوبوں کو آ کے مکمل کیا جو کئی دہائیوں سے مکمل نہیں ہو رہے تھے, مکمل ہونے کا نام نہیں لیتے تھے, اور اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ تھا, ذاتی مفاد کا عمل دخل تھا اس میں بہت زیادہ. نیلم جیلم کی مثال میں آپ کو دے رہا ہوں, وہی نیلم جیلم جو 10 سال سے
یعنی ایک مکمل نہیں ہو رہا تھا، ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے اس کو پچھلے مہینے مکمل کیا ہے۔ کچی کنال جو سال ہر سال مشرف کے زمانے سے پڑی ہوئی تھی اور جس کا کتابوں میں ہم اپنا تاریخ میں نام پڑھتے تھے، اس کو اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے مکمل کیا ہے۔ اور وہ ہزاروں ایکڑ، 75,000 یا کتنے ایکڑ جو ہے، 72,000 ایکڑ جو ہے، وہ آج بلوچستان کے اندر جو ہے وہ سراب کر رہی ہے زمینوں کو۔ کتنی تقدیر بدل گئی وہاں کے کسانوں کے، بلوچستان کے کسانوں۔ اور بھائیوں یاد رکھنا، یہ ہماری خدمت کو، یہ خدمت ہم نے اپنا فرض سمجھ کے آپ کی ادا کی ہے، نہ بھولنا اسے۔ یہ جو لوٹے کھڑے ہو رہے ہیں نا اب اپنا مختلف ٹکٹوں کے اوپر، ان کو بالکل ایسی شکست دو کہ زندگی بھر ان کو عبرت کا نشان بناؤ۔ اور یہ جو انڈیپینڈنٹ ہوئی، جو جیسے سینٹ میں ہوا، اب یہ قومی اسمبلی کے ساتھ اس قسم کا جو ہے نا وہ کام ہونے لگا ہے۔ آپ نے اور میں نے یہ عہد کرنا ہے، ہم نے ایسے کسی ہتھ کنڈے کو کامیاب نہیں ہونے دینا، بالکل نہیں ہونے دینا۔ اتنی چھوٹی خدمت نہیں ہے، اور اربوں لگائے پیسے ہم نے۔ یہ تربیلا فور جو ہے اس کو ہم نے پچھلے مہینے مکمل کیا ہے۔ یہ شہباز شریف صاحب نے منصوبے، یہ گیس والے جو ہیں، گیس کے منصوبے مکمل نہ ہوتے، یہ آج خدا نہ خواستہ بجلی آج بھی 15-15 گھنٹے غائب ہو رہی ہوتی۔ نیلم جلم میں نے پہلے کہہ دیا ہے، یہ سارے منصوبے اللہ کے فضل سے ہم نے کیے۔ ویلی بہادر شاہ، بکی بلو کی، بھائی یہ کتنی دیر میں ہوئے ہیں مکمل، ذرا پتہ ہے آپ کو؟ یہ نیلم جلم کو تو لگ گئے نا 10 سال، یہ ان کو بھی 10 سال لگ گئے ہیں۔ اور جو وہاں پہ اپنا نندی پور جو ہے، اس کو بھی ہم نے آ کے مکمل کیا ہے، جو سال ہر سال سے بند پڑا تھا، پیسے لگ گئے، اس قوم کا خون پسینہ کی کمائی اس پہ صرف ہوئی، لیکن وہ چل نہیں رہا تھا، سب مال کھا رہے تھے، مال بنا رہے تھے۔ اور اس میں یہ بابر اعوان جو ہے، اس نے وہاں پہ اس پہ کروڑوں اربوں روپے اس نے کھایا۔ اس میں میرے خلاف تو چل رہے ہیں مقدمے اس کے نیب کے، مجھے کیوں ملک سے باہر بھیجا تھا، کیوں پاکستان سے آپ نے مجھے جو ہے وہ در بدر کیا، کیوں پاکستان سے آپ نے مجھے دیس نکالا دیا، تو کیا میں اقامہ بھی نہ وہاں رکھ سکتا؟ کس طرح سے میں دنیا میں سفر کرتا، آتا جاتا؟ کیا تھا میرے پاس؟ میرے پاس تو اس وقت پاسپورٹ بھی نہیں تھا سعودی عرب کے اندر۔ ایسے چلے گا، اور ایسے وزیراعظم کو، ایسی حکومت کو جو دن رات آپ کی خدمت کر رہا ہے، شہباز صاحب کی، میں نے ابھی آپ کو کہا ہے، ان کے بارے میں جو کلمات کہے گئے ہیں، وہ باتک بنتا ہے یار۔ میری آج کی خدمات کو نا دیکھیے، پچھلی دیکھیے آپ، 1997 سے لے کے 1999 تک 2-2.5 سال آپ نے مجھے دیے، اس میں ہم نے 8ویں دھماکے کر ڈالے، اور یہ اس کا صلہ مل رہا ہے، اس کا صلہ مل رہا ہے آج ہمیں۔ اور اس کے بعد آپ اپنا جو ہے وہ کلنٹن صاحب سے پوچھے جا کے، دنیا جانتی ہے، اور نہیں تو یہ کانسٹیٹیوشنل ایونیو پہ فورن آفس ہے، وہاں ان کی فائلیں اور ٹیپیں بھی موجود ہوں گی، جس میں کلنٹن صاحب مجھے کہہ رہے ہیں ٹیلی فون کے اوپر کہ نواز شریف صاحب ہم آپ کو $5 ارب دیتے ہیں، آپ دھماکے نہ کریں۔ $5 ارب کا نام لیا اس نے، $5 ارب اس زمانے کے، 1999 کی بات کر رہا ہوں میں، 1998 اس زمانے کے $5 ارب آج کے شاید کوئی 25-30 ارب کے ہوں گے، مقابلہ ہوگا۔ تو وہ کہہ رہے ہیں آپ یہ لے لیں، آپ نہ کریں یہ۔ اور اگر میں خود غرض ہوتا، لالچی ہوتا، کرپٹ ہوتا، تو میں کہتا ہاں جی ٹھیک ہے آپ دیں، اور میں اپنے پاس بھی شاید رکھ سکتا تھا پیسے، خدا نہ خواستہ، اور یا اپنا میں اس میں کوئی ہیرا پھیری بھی کر سکتا تھا۔ میں نے کہا جی ہمیں کسی قسم کی یہ ایڈ نہیں چاہیے آپ سے، ہمیں کسی قسم کی آپ سے کوئی مدد یا گرانٹ نہیں چاہیے، ہم ایک خوددار قوم ہیں، آج ہمارے اوپر ایک امتحان کی گھڑی آئی ہے، ہندوستان نے 8ویں دھماکے کیے ہیں، اس کا کوئی جو ہے وہ قیمت نہیں ہے، کوئی آپ مہربانی کر کے قیمت ہمیں نہ دیں، ہم بالکل
अपने जो है वो एक एक पुरामन मुल्क हैं, हम नहीं चाहते कि इस तरह की जो है वो रेस हो इस खत्ते के अंदर, आर्म्स रेस या न्यूक्लियर रेस। हमने कहा कि हम ये मजबूर हैं, हम करेंगे ये काम, कह के हमने धमाके किए। आज ये मुशर्रफ साहब से आप पूछें कि अमेरिका से कभी उनको कभी कॉल आई होगी, एक आई थी उनको, उसके सामने वो लेट गए थे, नहीं लेट गए थे। तो हमने तो कहा कि मैंने कहा ये तो पाकिस्तान के मफाद का सवाल है, हम बिल्कुल हम मर जाएंगे लेकिन पाकिस्तान के मफाद का सौदा नहीं करेंगे। उसकी वजह से आप मुझे नैब कोर्ट के चक्कर लगवा रहे हो और मुकदमे मुझ पर एक के बाद दूसरा डाल रहे हो। एक मुकदमा उसकी भी तैयारी हो रही है, एक और कि अगर नवाज शरीफ को अगर इस मुकदमे से छूट जाता है तो दूसरे मुकदमे में पड़ेंगे। वो क्या मुकदमा है कि सड़क रायविंड की जो है वो 20 फुट से बढ़ा के 24 फुट कर दी नवाज शरीफ ने, ये नैब का मुकदमा मेरे खिलाफ तैयार हो रहा है। हमारे सेनेटर्स जो अपना अभी जिन्होंने जिनको टिकट जारी किया उनके टिकट वापस ले लिए, सेनेटर्स के टिकट वापस ले लिए इस उम्मीद में कि शायद मुस्लिम लीग अपने सेनेटर्स को पर कामयाब ना करवा सके। और उसके बाद आप अपना जो है ना वो कामयाब हो गए उसके बाद फिर रखना डाल रहे हैं। और तीसरा जो है ये जो बलूचिस्तान के अंदर जो कुछ हुआ है, क्या उसका नोटिस लिया किसी ने? जो खरीदो फरोख्त साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ पार्टी कारकुनान से खिताब कर रहे थे, उनकी जानिब से ये कहना था कि दहशतगर्दी के हवाले से बात करते हुए उनका कहना था किसी भी गुज़श्ता हुकूमत ने दहशतगर्दी के खिलाफ आवाज नहीं उठाई, ना ही आसिफ जरदारी और ना ही मुशर्रफ ने, क्योंकि ये लोग डरते थे। आप माजी पर नजर डालें तो लोगों में शदीद खौफ था, लेकिन आज दहशतगर्दी के साए हमने खत्म किए। मजीद खबरें भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे, मगर एक शॉर्ट ब्रेक के बाद हमारे साथ रहेगा।